बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वेलकम करता हूँ आपको टेकगुरु.pk की एक और न्यू फ्रेश एपिसोड में, जहाँ पर हम बात करने वाले हैं फेसबुक की तमाम कंट्रोवर्सी के बारे में। दोस्तों, ये वीडियो मेरी आम वीडियो से बिल्कुल चेंज है, तो अगर आप फेसबुक के यूज़र हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं काफ़ी सीरियस डिस्कशन करने जा रहा हूँ फेसबुक की सिक्योरिटी ब्रीच के हवाले से। तो इसमें आपकी सिक्योरिटी भी कंसर्न है, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आप सब कुछ जान सकें कि फेसबुक के साथ क्या हो रहा है। अगर आप भी फेसबुक यूज़ करते हैं तो पिछले 3-4 दिनों से आप काफ़ी देख रहे होंगे हैशटैग चल रहा है डिलीट फेसबुक। अब ये क्यों चल रहा है, इसकी पीछे सारी वजह क्या है, और हर जगह और बड़ी बड़ी कंपनीज फेसबुक से अपने अकाउंट्स क्यों डिलीट कर रही हैं, क्या इसके पीछे कोई खतरे की बात है, क्या आपको भी अपना फेसबुक अकाउंट डिलीट कर देना चाहिए, और फेसबुक ने ऐसा क्या किया है कि सारे लोग फेसबुक को छोड़कर जा रहे हैं और अपने अकाउंट डिलीट कर रहे हैं। तो अगर आप भी इन सब सवालों के जवाब जानना चाहते हैं और अपनी सिक्योरिटी को लेके कंसर्न है तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। सब्सक्राइब करें टेकगुरु.pk यूट्यूब चैनल को और साथ में इस बेल के आइकन को दबा दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। तो दोस्तों, इंटरनेट की आज के ज़माने की बात करें तो इंटरनेट पे ज़्यादातर जो छाया हुआ है वो फेसबुक है। इस टाइम के ऊपर फेसबुक के पास 2 बिलियन से ज़्यादा एक्टिव यूज़र्स हैं और फेसबुक के पास ही दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों का डेटाबेस है ऑल ओवर द वर्ल्ड। अब ये डिलीट फेसबुक की आजकल कैंपेन चल इसलिए रही है कि 2014 में एक ऐप थी, इस ऐप ने आके जब फेसबुक पे लोगों ने अब इसको यूज़ करना स्टार्ट किया तो इस ऐप ने फेसबुक से काफ़ी ज़्यादा लोगों का डेटा निकाल लिया, और वो डेटा जो सेंसस बता रहे हैं वो 5 करोड़ लोगों का डेटा इस एप्लीकेशन ने फेसबुक से निकाल कर अपनी थर्ड पार्टी सर्वर्स पर सारा डेटा ले गया था। अब जैसे कि आप कैंडी क्रश एक गेम खेलते हैं या कोई भी और एप्लीकेशन फेसबुक को जब आप यूज़ करते हैं तो एप्लीकेशन यूज़ करने से पहले या गेम यूज़ करने से पहले वो आपसे कुछ परमिशंस मांगता है, तो हम तो पढ़े बगैर ओके और नेक्स्ट कर देते हैं, और यहाँ पर वो हमसे काफ़ी परमिशन ले लेता है हमारे पर्सनल कॉन्टैक्ट्स के बारे में, हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो कि फेसबुक के ऊपर पड़ी हुई है। वहाँ पर फेसबुक ने 2014 में काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अलाउ कर दी थी इस थर्ड पार्टी ऐप को, जिस वजह से इस ऐप ने काफ़ी ज़्यादा लोगों का यानी 5 करोड़ लोगों का जो पर्सनल डेटा था वो फेसबुक के सर्वर में से लेके अपने सर्वर्स पर ले गई थी। अब इस बात में इतनी बुरी बात क्या है कि फेसबुक के पास जो डेटा पड़ा हुआ था वो एप्लीकेशन अपने सर्वर्स के ऊपर वो डेटा ले गई। इसमें अब कंसर्न होने की बात यह है कि आज की डेट के अंदर जो है डेटा ही सब कुछ है। डेटा को आजकल एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि डेटा इज़ द न्यू करेंसी, क्योंकि आजकल जो फेसबुक है वो सारा उसका बिजनेस मॉडल है। फेसबुक के ऊपर ही आप टारगेटेड लोगों को ऐड सर्व कर सकते हैं, और फेसबुक इस चीज़ के अंदर मार्केट का लीडर भी है, इनोवेटर भी है, और सबसे पहले ये न्यू एडवर्टिजमेंट की जो टेक्निक है फेसबुक ने ही स्टार्ट की है। मतलब जैसे कि अगर आप कोई अली एक्सप्रेस पे विजिट कर रहे हैं, वहाँ पे कोई भी आप एक प्रोडक्ट देखते हैं, उसके बाद डायरेक्टली जब आप अपने फेसबुक पर आते हैं तो उसी प्रोडक्ट के एड्स आपको अपने फेसबुक पे मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप बैंगलोर में कहीं पर भी आप कुछ भी सर्च कर रहे हैं या आपने कुछ और कोई भी वेबसाइट भी देखी है, जब आप फेसबुक पर आएंगे तो उसी वेबसाइट के मुतालिक उसी प्रोडक्ट के मुतालिक आपको एड्स देखने को मिलेंगे। ये इसलिए कि फेसबुक आपका सारा डेटा मॉनिटर करता रहता है, आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स। फेसबुक के बाद आपके पास सारा डेटा है जब से आपने फेसबुक ज्वाइन किया है, 2-3 साल या 5 साल जब से भी, तब से लेके फेसबुक आज तक आपको मॉनिटर कर रहा है। आपको जो बातें पहले भूल भी चुकी हैं फेसबुक को वो सब कुछ याद है। फेसबुक के पास सारा डेटा आपका पड़ा हुआ है, आपकी एज, आपका सेक्स, आपके इंटरेस्ट, आपके लाइक्स, आपके डिसलाइक्स, आपकी फ़ोटोज़, आपकी एजुकेशन, आप कहाँ पर रहते हैं, कहाँ पर जाते हैं, आपकी लोकेशंस, आपके कॉन्टैक्ट्स का डेटा, इवन जब आप फ़ोन पे कॉल करते हैं वो वाला डेटा, आप किसी को मैसेज करते हैं वो वाला डेटा, किस टाइम पे मैसेज करते हैं, क्यों करते हैं, ये सब कुछ फेसबुक के पास मौजूद होता है, जो कि आपको पता भी नहीं होगा फेसबुक के पास वो सारा डेटा है। अब कंपनीज़ क्या करती हैं, इस सारे डेटे को एनालाइज करके उस एनालाइजेशन के बेस्ड के ऊपर आपको एड्स सर्व करती हैं। जैसे कि अब मेरा इंटरेस्ट ड्रोन्स के अंदर है, फेसबुक पे मेरी प्रोफाइल के अंदर ड्रोन्स की पिक्चर्स होंगी, मैंने ड्रोन्स के टाइप्स के ग्रुप्स और पेजेस लाइक किए होंगे, मेरे जितने भी फ्रेंड लिस्ट होगी, फ्रेंड लिस्ट के अंदर भी मेरे ऐसे दोस्त होंगे जिनका कॉमन इंटरेस्ट ड्रोन्स के बारे में होगा, या कार्स के बारे में होगा, या एरोप्लेन्स के बारे में होगा, या टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर लैपटॉप्स के बारे में होगा। तो फेसबुक क्या करता है, इस सब डेटे को उठाता है, एनालाइज करता है, और उस एनालाइज करने के हिसाब से फिर आपको एड्स सर्व करता है। तो अगर मैं ड्रोन्स में इंटरेस्टेड हूँ या गाड़ियों में इंटरेस्टेड हूँ तो मुझे गाड़ियों की एड्स मेरे सामने आएंगे, हो सकता है कि मैं उन एड्स पे क्लिक करूँ और वो गाड़ी जाके ख़रीद लूँ। इस तरीके से एडवर्टाइज़र जो होता है, जो मार्केटर होता है, उसको ज़्यादा फ़ायदा होता है,
جو ایڈ کمپنیز ہوتی ہیں جب وہ ٹارگیٹڈ ایڈز پلیس کرتی ہیں اپنے ٹارگیٹ آڈینس کے سامنے تو ان کو ریزلٹس دیکھنے کو زیادہ ملتے ہیں. لیکن فیس بک جو ہے وہ ٹارگیٹڈ ایڈز آپ کو سیٹ کر دیتا ہے. جس چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے یا کوئی بھی چیز آپ براؤز کر رہے ہوتے ہیں یا جس چیز کے بارے میں آپ کالز کر رہے ہوتے ہیں، میسیج کر رہے ہوتے ہیں، فیس بک یہ ساری چیزیں مانیٹر کر کے سیو کر کے اپنے پاس اس ڈیٹا کو انالائز کر کے ایڈورٹیزمنٹ اس حساب سے کرتا ہے، جس سے اس کو ریزلٹس بہت زیادہ ملتے ہیں. اس لیے فیس بک اتنا زیادہ پاپولر ہے اور اتنا زیادہ بلینز کا بزنس کر رہا ہے. اب یہ ساری انفارمیشن جو ہے، اب یہ سارا آپ کا جو پرسنل ڈیٹا ہے، آپ کے کانٹیکٹس کی لسٹ، میسیجز کی لسٹ، آپ نے کس ٹائم کس کو میسیج کیا، کیوں کیا، میسیج کا کانٹینٹ کیا تھا، کس ٹائم پر کیا تھا، جتنی موبائل کے اندر آپ کی ایپس ڈاؤن لوڈڈ ہیں وہ ساری ایپس، آپ کا جتنا کانٹیکٹس کی لسٹ ہے وہ لسٹ، آپ کی جتنی فوٹوز پڑی ہوئی ہیں، ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں، یعنی آپ کا پورا موبائل، اگر آپ موبائل پہ فیس بک یوز کر رہے ہیں تو وہ سارا ڈیٹا فیس بک کے پاس موجود ہے. کس طریقے سے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ وہ ڈیٹا کس طریقے سے وہاں سے نکال سکتے ہیں، وہ سارا ڈیٹا کس طرح دیکھ سکتے ہیں. تو آج کل یہ فیس بک ڈیلیٹ فیس بک کی کمپین اس لیے چل رہی ہے کیونکہ 2014 میں جب وہ سارا ڈیٹا لیک ہوا تھا 5 کروڑ لوگوں کا، تو وہ ڈیٹا جو ہے پھر لوگ ایڈورٹیزمنٹ ایجنسیز کو بیچتے ہیں اور اس حساب سے پھر ایڈورٹیزمنٹ ایجنسیز جو ہیں آپ کے ڈیٹا کو یوز کرتے ہوئے ایڈورٹیزمنٹ پرپسز کے لیے یوز کرتی ہیں اور ہو سکتا ہے کہ کسی اور مقصد کے لیے بھی یوز کرتی ہوں. یہ کام تو ہوا تھا 2014 میں، لیکن اب 2018 میں یہ بات اٹھی اور میڈیا نے یہ بات اٹھائی. جب میڈیا نے یہ بات اٹھائی ہے تو اب سب جو لوگ جو ہیں وہ کانشیس ہو گئے اور ڈر گئے ہیں کہ ان کا پرسنل ڈیٹا جو کہ فیس بک کی ذمہ داری تھی اپنے پاس سیف رکھنے کی، فیس بک سے وہ ڈیٹا لیک ہوا ہے، بریچ ہوا ہے اور تھرڈ پارٹی نے وہ ڈیٹا چرایا ہے. اب 5 کروڑ لوگوں کا جو ڈیٹا چوری ہوا ہے، ہو سکتا ہے کہ ابھی بھی وہ ڈیٹا اس طریقے سے چوری ہو رہا ہو یا فیس بک خود ہی زیادہ پیسوں کے عوض یہ ڈیٹا لوگوں کو بیچتا ہو. اب وہ جن تھرڈ پارٹی کو وہ ڈیٹا جس کے پاس جاتا ہے ان کا مین مقصد ایڈورٹیزمنٹ ہوتا ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی کافی اور مقاصد بھی ہو سکتے ہیں آپ کے پرسنل ڈیٹا کے ساتھ، جس میں آپ کی پوری لائف سٹور ہوتی ہے. جو چیزیں آپ بھول بھی چکے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے ڈیٹا کے اندر وہاں پر سیو ہوتی ہیں. اب آپ کو پتہ کیسا چلے گا کہ کون کون سا ڈیٹا فیس بک آپ کا یوز کر رہا ہے؟ تو سمپل، آپ نے اپنے فیس بک میں آ جانا ہے. یہاں پر آپ سیٹنگز میں آ جائیں گے. سیٹنگز میں آ جانے کے بعد جرنل سیٹنگز کے اندر آئیں گے. جرنل سیٹنگز کے بعد یہاں پر لکھا ہوا ہے ڈاؤن لوڈ دا کاپی آف یور فیس بک ڈیٹا. جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں سے اب آپ کا یہاں پر فیس بک آپ کو کہے گا ڈاؤن لوڈ یور انفارمیشن. یہاں سے آپ کے پاس ایک کاپی آپ کے پاس یہ آپ کی ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی. پہلے آپ کے پاس ای میل آئے گی. ای میل آنے کے بعد آپ وہاں سے اس کو کنفرم کریں گے. دوبارہ یہ ری ڈائریکٹ کر کے آپ کو فیس بک کے اوپر لے کر آئے گا اور آپ کے پاس آپ کی کاپی ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی ڈیٹا کی. اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ موبائل فون کے اوپر فیس بک یوز کر رہے ہیں تو اس کے اندر آپ کی ساری کانٹیکٹس ڈیٹا کی لسٹ، آپ کے سارے کانٹیکٹس فیس بک کے پاس ہوں گے. جو اپلیکیشن آپ کے موبائل فون میں ہیں وہ ساری اپلیکیشنز فیس بک کے پاس ہوں گی. وہ سارا ڈیٹا بھی ہوگا. آپ نے آپ کی جو اتنی بھی لوکیشن کی سروسز ہیں، اگر آپ گوگل میپس یوز کر رہے ہیں، کوئی بھی اور میپس یوز کر رہے ہیں، وہ سارے میپس کا ڈیٹا بھی اس کے پاس ہوگا. آپ کو یہاں پہ اس انفارمیشن کے اندر نظر آ جائے گا. پھر آپ نے جتنے لوگوں کو میسیجز کیے ہوں گے، کانٹیکٹس کیے ہوں گے، واٹس ایپ کے اندر جتنے بھی آپ کا سارا ڈیٹا ہوگا، سب کچھ، ایون آپ کی فوٹوز، ایک چیز جو کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، وہ سارا ڈیٹا فیس بک کے پاس یہاں پر پڑا ہوا ہے. اور آپ سمپلی جا کے یہاں سے سارا ڈیٹا خود ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یار میرا کون سا ڈیٹا جو ہے فیس بک کے پاس پڑا ہوا ہے. اب یہ ساری انفارمیشن جو ہے فیس بک سے لیک ہوئی تھی، سارا ڈیٹا چرا لیا تھا اور اس ڈیٹا کا وہ کسی بھی مقصد کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اس وجہ سے اس ٹائم پر جو ہے بڑی بڑی کمپنیز بھی ہیں، بہت زیادہ لوگ جو ہیں فیس بک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ یہاں پر ان کا ڈیٹا سیف موجود نہیں ہے. تو کیسے آپ اس طرح سیکیورٹی بریچ سے بچ سکتے ہیں؟ اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ موبائل فون کے اوپر فیس بک یوز کرتے ہیں، موبائل فون کے اوپر فیس بک زیادہ یوز نہ کیجیے. کیونکہ میرے پاس بھی موبائل فون کے اندر فیس بک کی ایپ نہیں ہے. موبائل کے اوپر میں فیس بک کی ایپ نہیں یوز کرتا، میں صرف براؤزر کے اوپر یوز کرتا ہوں. تو یہاں پر میرے کانٹیکٹس کی کم از کم ڈیٹیلز، میری پرسنل فوٹوز کی ڈیٹیلز اور میرے میسیجز اور کالز کی ڈیٹیلز فیس بک کے پاس نہیں ہے. لیکن اگر آپ موبائل فون میں یوز کر رہے ہیں تو یہ ساری ڈیٹیلز آپ کی فیس بک کے پاس موجود ہیں. آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کم از کم موبائل فون کے اندر فیس بک کو یوز نہ کریں. اب یہ ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے تو اس سے نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ کو 5 ایسی ٹپس اینڈ ٹرکس بتاؤں گا، ایسے آپ کو ریمیڈیز بتاؤں گا جس سے آپ اپنے ڈیٹا کو منیمم طور پر رکھ سکتے ہیں اور فیس بک کے اس ڈیٹا بریچ سے بچا سکتے ہیں. تو 5 ایسی ٹپس اینڈ ٹرکس ہوں گی، وہ انشاءاللہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی. کوئی بھی بات ہو، کوئی کامنٹس ہو، سجیشن ہو تو آپ مجھ سے نیچے کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں.
ابھی کے لیے ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے. میرے چینل کو اسی قسم کی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کر سکتے ہیں آپ. اینڈ فائنلی تھینکس فار واچنگ.